लाहौर शहर में धुंध की शिद्दत में कमी के बावजूद सर्दी की लहर बरकरार है। महकमे मौसमियात के आइंदा हफ्ते बारिश की पेशगोई के बायस सर्दी की शिद्दत बढ़ने का मजीद इम्कान। मौसम से मुतल्लिक मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा लाहौर सुलेमान सिद्दीक से। सुलेमान, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पंजाब के मैदानी इलाके शदीद धुंध की लपेट में हैं। लाहौर शहर में भी सुबह सवेरे से धुंध का राज है, जिसके बाद हर शय धुंधला गई है। हद निगाह इंतहाई कम रह गया है। धुंध के बायस मोटरवे को भी बंद करना पड़ गया है। मोटरवे M2 लाहौर से पिंडी बटिया तक धुंध के बायस बंद किया गया है। मोटरवे इंतजामिया का कहना है कि शहरी धुंध की वजह से मतबादल रास्ता इस्तेमाल करे। अगर बात करें मौसम की तो शहर लाहौर में सुबह सवेरे ही ठंडी हवाओं का राज भी है, जिसके बायस सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा देखने को नजर आ रहा है। मौजूदा दर्जा हरारत 7 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है, जो ज़्यादा से ज़्यादा 22 और कम से कम भी 7 रहेगा। साथ ही अगर शहर के एयर क्वालिटी इंडेक्स या फ़ज़ाई आलूदगी की बात करें तो शहर का मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 205 AQI रिकॉर्ड किया जा रहा है, जो 205 AQI रिकॉर्ड किया जा रहा है, जिसके बाद दुनिया भर के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर जो है वो 5वें नंबर पर आ गया है। महकमा मौसमियात का यही कहना है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान शहर का मौसम खुश्क रहेगा और बारिश के इम्कानात नहीं है। जी, दीगर खबरों में आपको बताएंगे कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल का आज आखिरी रोज है। रिटर्निंग अफसरान के फैसलों के खिलाफ अपील 3 जनवरी तक दायर की जा सकेगी। चेयरमैन PTI कराची से शहबाज शरीफ, लाहौर से बिलावल भुट्टो, लोधरा से जहांगीर तरीन से मुतल्लिक आज महफूज फैसला सुनाए जाने का इम्कान। मुराद सईद के कागजात नामजदगी मुस्तरद, हम्माद अजहर के कागजात पर एतराज़ आए। फरूख हबीब, राजा रियाज, अली साही समेत मुतअद्दिद रहनुमाओं के कागजात क्लियर करार। सोशल मीडिया पर हिजान, मायूसी और अफरा तफरी का माहौल पैदा किया जा रहा है। झूठी खबरों के जरिए ये तासुर दिया जा रहा है जैसे रियासत अपना वजूद खो रही है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का किसान कन्वेंशन से खिताब, कौम के साथ मिलकर हर किस्म के माफिया की सरकोबी करने का ऐलान। कहा, किसान हमारे ज़रई शोबे की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। पूरी कौम को अपने किसानों पर फ़ख्र है। SIFC के तहत इक़दामात से पाकिस्तान को मुआशी बहरान से निकलने में मदद मिलेगी। पाकिस्तान को एक तरक्की पसंद और खुशहाल मुस्तक़बिल की तरफ ले जाएंगे। निगरान वज़ीर आज़म ने कहा, ज़राअत का शोबा समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए खुसूसी अहमियत रखता है। पाकिस्तान को बड़ी मुआशी ताकत बनाने का मिशन। इस्लामाबाद में कौमी किसान कन्वेंशन का इनेकाद। निगरान वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की खुसूसी शिरकत। निगरान वज़ीर आज़म ने SIFC की छतरी तले मुख्तलिफ संग मील हासिल करने पर वजारतों और महकमों के बाहमी तावन को सराहा। अनवारुल हक काकड़ का कहना था कि ज़राअत निचली सतह पर समाजी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए बहुत अहमियत रखती है। ISPR के मुताबिक शुरा से खिताब में जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि किसान हमारे ज़री शोबे की रीढ़ की हड्डी हैं, जिनकी अनथक मेहनत लाखों पाकिस्तानियों के लिए ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने में अहम किरदार अदा करती है। हमें और पूरी कौम को अपने किसानों पर फ़ख्र है। सलार ने कहा कि ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव का मकसद यही है कि हमें सबसे पहले ज़राअत पर काम करना है, जिसकी आमदन का बड़ा हिस्सा सूबों को जाएगा, जबकि बाकी हिस्सा किसानों और ज़री रिसर्च के लिए रखा जाएगा। फौज का इसमें रोल सिर्फ अवाम और किसानों की खिदमत है। पाकिस्तान वसाइल से माला माल है। पाकिस्तान के पास ग्लेशियर, दरिया, पहाड़ और जरखेज जमीन है, जिससे दुनिया का बेहतरीन चावल, कीनू और आम जैसे फल, ग्रेनाइट, सोना और तांबा जैसे खजाने मौजूद हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि 60 की दहाई में पाकिस्तान एशिया का तेजी से तरक्की करने वाला मुल्क था, लेकिन हमने कायदे-आज़म के 3 ज़रूरी उसूलों ईमान, इत्तेहाद और तंजीम को भुला दिया, जिसकी वजह से तनज़्ज़ुली का शिकार हुए। जनरल आसिम मुनीर का कहना था कि तमाम अजला में ज़री माल्स का इनेकाद किया जाएगा, जहाँ आसान ज़री कर्जों, कोल्ड स्टोरेज के चैन, मौसमियाती तब्दीली के तासरात से महफूज बीज और जेनेटिकली इंजीनियर्ड लाइफ स्टॉक की फ्राहमी को यकीनी बनाया जाएगा। सियासी मंजरनामे से आपको अपडेट करेंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर को बानी PTI से सियासी मुशावरत की इजाज़त दे दी गई। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा, नए और पुराने चेयरमैन PTI की मुशावरत बुनियादी हक है। क्या सुप्रीम कोर्ट से आने वाला इजाफी नोट आपके लिए काफ़ी नहीं? मुझसे भी अपने खिलाफ नोट लिखवाना चाहते हैं? मज़ीद तफसीलात जानेंगे इस्लामाबाद से रिपोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने बानी PTI से पार्टी टिकटों की मुशावरत की इजाज़त देने की दरख्वास्त पर समाअत की। इस मौके पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल और अडियाला जेल सुपरिटेंडेंट ने अदालत में पेश होकर दरख्वास्त काबिल समाअत होने की मुखालफत की, जिस पर अदालत ने बरहमी का इजहार किया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि नए और पुराने चेयरमैन PTI की मुशावरत बुनियादी हक है। क्या सुप्रीम कोर्ट से आने वाला इजाफी नोट आपके लिए काफी नहीं था? मुझसे भी अपने खिलाफ नोट लिखवाना चाहते हैं? मुशावरत
عدالت میں مخالفت سے غیر جانبداری پر سوال اٹھتا ہے۔ عدالت نے درخواست گزار بیرسٹر گوہر کو بانی پی ٹی آئی سے مشاورت کی اجازت دیتے ہوئے درخواست نمٹا دی۔ حکم دیا کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی نگرانی میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرائی جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ انتخابات کے لیے مشاورت کی اجازت بنیادی حق ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ریمارکس دیے کہ ایڈوکیٹ جنرل آفس نگران حکومت کی نمائندگی کر رہے ہیں۔ ایڈوکیٹ اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو غیر جانبدار ہونا چاہیے۔ نگران حکومت کی زیر نگرانی خوفناک نظام چل رہا ہے۔ گزشتہ روز چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی بانی پی ٹی آئی سے جیل میں ملاقات اور سیاسی مشاورت کی اجازت کے لیے درخواست پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اعتراضات دور کرنے کی ہدایت کی تھی۔ پشاور ہائی کورٹ پر حملہ کیا جا رہا ہے، کوشش کی جا رہی ہے ہمیں بلے کا نشان نہ ملے، ہمارے امیدواروں کے کاغذات مسترد کیے جا رہے ہیں، بڑی جماعت کو الیکشن سے نکالنا جمہوریت کے خلاف سازش ہے، کیا تیسری قوت کو آنے کی دعوت دی جا رہی ہے؟ عدلیہ سازش پر نظر رکھے۔ بیرسٹر گوہر کی نیوز کانفرنس کہتے ہیں مخالفین ہارس ٹریڈنگ چاہتے ہیں، پی ڈی ایم کی باقیات عوام کا سامنا کرنے سے شدید خوف زدہ ہیں۔ بیرسٹر گوہر نے نیوز کانفرنس میں سیاسی حریفوں کی عدلیہ مخالف تقاریر کی ویڈیو چلا دی۔ کچھ بات کریں گے انتخابی نشان کے حوالے سے تو الیکشن کمیشن کا تحریک انصاف کا انتخابی نشان بحال کرنے کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی اپیل دائر کرنے کا فیصلہ الیکشن کمیشن پشاور ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ میں اپیل دائر کرے گا، جس میں بلے کے نشان کے حوالے سے حکم امتناع خارج کرنے کی استدعا کی جائے گی۔ تفصیلات رپورٹ میں دیکھیے۔ تحریک انصاف کے انتخابی نشان سے متعلق پشاور ہائی کورٹ کے حکم امتناع پر چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت اہم اجلاس، قانونی ٹیم کی طرف سے موجودہ صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ بلے کے نشان پر پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کا جائزہ لیا گیا۔ قانونی ٹیم کا کہنا تھا کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ الیکشن کمیشن کے اختیارات میں مداخلت کے مترادف ہے۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ الیکشن کمیشن پشاور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کے حکم امتناع کے خلاف پشاور ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ میں اپیل دائر کرے گا۔ الیکشن کمیشن درخواست میں پشاور ہائی کورٹ کے حکم امتناع کو خارج کرنے کی استدعا کرے گا۔ پشاور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے الیکشن کمیشن کے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات کو کالعدم قرار دینے کے فیصلے کو معطل کر دیا تھا۔ الیکشن کمیشن کے اجلاس میں سپریم کورٹ سے رجوع سمیت دیگر مختلف آپشنز پر بھی غور کیا گیا۔ بات کریں گے انتخابات کو لے کر تو مسلم لیگ نون کے وفد نے کراچی میں ایم کیو ایم مرکز بہادر آباد میں رہنماؤں سے اہم ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق ابھی تک دونوں جماعتوں کے درمیان NA 242 کی نشست کے لیے اتفاق رائے نہیں ہو سکا۔ فریقین کی مذاکراتی کمیٹیز کا اس حوالے سے دوبارہ ملاقات کا فیصلہ۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا لاڈلا وہ ہوتا ہے جس کو پیشی پر کہا جاتا ہے گڈ ٹو سی یو، وہ جسے 3 مرتبہ وزیر اعظم بننے کے باوجود گرفتار کیا جائے۔ تفصیل جانتے ہیں ثاقب عالم کی رپورٹ میں۔ ایم کیو ایم اور نون لیگ کے درمیان حلقہ NA 242 کی نشست کے لیے سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر اتفاق رائے نہیں ہو سکا۔ اس حلقے سے ایم کیو ایم نے مصطفیٰ کمال اور نون لیگ نے شہباز شریف کو ٹکٹ دیا ہے۔ کراچی میں دونوں جماعتوں کے رہنماؤں کے درمیان ملاقات میں ایم کیو ایم کی جانب سے ایک بار پھر اختیارات کے نچلے سطح تک منتقل کیے جانے کا مطالبہ دہرایا گیا، جس کی شہباز شریف نے تائید کی۔ ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو میں شہباز شریف نے کہا کہ ایم کیو ایم اور نون لیگ مل کر چیلنجز کا مقابلہ کریں گے۔ الیکشن میں فیصلہ ہوگا کہ پاکستان نے ترقی کی طرف جانا ہے۔ فیصلہ کریں کہ ہم پاکستان کو عظیم بنائیں گے، اس شہر کو عظیم بنائیں گے، اور ایم کیو ایم یقیناً اس معاملے میں ہمارے پارٹنرز ہیں، بہت سنجیدہ پارٹنرز ہیں۔ اس موقع پر کنوینر متحدہ خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ موجودہ حالات میں سیاسی جماعتوں میں ہم آہنگی ضروری ہے۔ جتنی ہم آہنگی متحدہ قومی موومنٹ پاکستان مسلم لیگ میں آج ہے، وہ اللہ تعالیٰ اس کو قائم رکھے۔ میں اس کی بنیاد پر ایک بہتر جمہوریت اور ایک بہتر پاکستان بنتا ہوا دیکھ رہا ہوں۔ ایم کیو ایم رہنماؤں سے ملاقات کے لیے بہادر آباد مرکز کا دورہ کرنے والے نون لیگی وفد کی سربراہی شہباز شریف نے کی۔ ملاقات میں ایاز صادق، سعد رفیق، مریم اورنگزیب بھی شامل تھے۔ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال مکمل ہونے کے بعد دونوں جماعتوں کے مذاکراتی کمیٹیوں میں پھر بیٹھک لگے گی۔ کیمرہ مین فیصل خان کے ساتھ ثاقب عالم، GNN کراچی۔ عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا سلسلہ جاری رہا۔ پیپلز پارٹی نے شہباز شریف کے NA 242 کراچی سے کاغذات نامزدگی پر اعتراض لگایا۔ ریٹرننگ افسروں نے شہباز شریف، بلاول بھٹو کے کاغذات نامزدگی پر اعتراض پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ PTI کے سینیٹر اعجاز چودھری، MQM کے فاروق ستار، دیگر امیدواروں کے کاغذات درست قرار دیے۔
مراد سعید کے کاغذاتی نامزدگی مسترد، شہباز شریف، بلاول بھٹو، حماد اظہر، قاسم سوری، جام کمال کے کاغذات پر اعتراض عائد۔ عام انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال کا سلسلہ جاری رہا۔ NA 242 کراچی سے شہباز شریف کے کاغذات نامزدگی پر پیپلز پارٹی نے اعتراض دائر کر دیا، جس پر ریٹرننگ آفیسر نے فیصلہ محفوظ کر لیا۔ بلاول بھٹو کے NA 127 لاہور سے کاغذات نامزدگی کے اعتراضات پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کے کاغذات نامزدگی پر دبئی کا اقامہ ہولڈر ہونے کا اعتراض عائد کر دیا گیا۔ ادھر کوئٹہ میں ریٹرننگ آفیسر نے PTI کے رہنما سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کے کاغذات نامزدگی پر اعتراض لگا دیا۔ PTI کے سینیٹر اعجاز احمد چودھری کے کاغذات NA 127 لاہور سے منظور ہو گئے۔ حنیف آوازی، ایاز صادق، سینیٹر منظور کاکڑ اور راجہ بشارت کے کاغذات کی جانچ پڑتال مکمل ہو گئی۔ PTI کے رہنما مراد سعید نے قومی اسمبلی کے حلقہ NA 4 سوات سے کاغذات نامزدگی جمع کرائے تھے، جنہیں RO نے مسترد کر دیا۔ MQM کے رہنما فاروق ستار، خواجہ اظہار الحسن کے کاغذات نامزدگی بھی درست قرار دیے گئے۔ طلال چودھری، نبیل قبول، فرق حبیب، راجہ ریاض، علی ساہی سمیت متعدد رہنماؤں کے کاغذات درست قرار دیے گئے۔ جہانگیر ترین، طلال چودھری اور اون چودھری کی PP 105 سے جانچ پڑتال جاری ہے۔ اگر موجودہ ماحول میں الیکشن ہوئے تو کوئی زیادہ اچھی امید نہیں رکھنی چاہیے۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں 2018 کے انتخابات کے بعد طے کیا تھا کہ جعلی اسمبلی میں حلف نہیں اٹھائیں گے، لیکن پیپلز پارٹی کو سندھ اور نون لیگ کو پنجاب میں حکومت بنانے کی جلدی تھی۔ پیپلز پارٹی سندھ میں حکومت بنانے میں کامیاب ہو گئی، مگر نون لیگ کے ہاتھ کچھ نہ آیا۔ ہم نے فتنے سے جان چھڑانے کے لیے تحریک عدم اعتماد کو قبول کیا، بصورت دیگر یہ میری رائے نہیں تھی۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ 29 دسمبر 2023 تک پاکستان چھوڑنے والے غیر قانونی افغان باشندوں کی کل تعداد 4,53,480 تک پہنچ چکی ہے۔ افغانستان روانگی کے لیے 112 گاڑیوں میں 131 خاندانوں کی اپنے وطن واپسی عمل میں لائی گئی۔ دوسری جانب ملک میں عام انتخابات کی تیاریاں عروج پر، کہیں سب اچھا تو کہیں لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ کیا جانے لگا۔ صاف شفاف انتخابات ملکی مسائل کے خاتمے کے لیے کتنے ضروری ہیں، جانتے ہیں اراکین پارلیمنٹ سے۔ بات کی آمد لیول پلینگ فیلڈ کیا تمام سیاسی جماعتوں کو مل رہی ہے یا نہیں؟ اراکین پارلیمنٹ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں، آئیے انہی سے جانتے ہیں۔ جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ مل رہا ہے؟ آپ بتاؤ۔ شارٹ کوشچن کا شارٹ آنسر نہیں مل رہا۔ اگر انہوں نے ڈیلے کرنا ہوا، یہ ویٹ کریں گے ٹل دا ویری اینڈ، جب ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ تحریک انصاف جیت رہی ہے تو ہو سکتا ہے یہ انتخابات کو کسی نہ کسی بہانے ڈیلے کر دے۔ PTI کے ساتھ جو ہو رہا ہے آپ کے سامنے، تو اس ٹائم تو مجھے نہیں لگ رہا ہے کہ لیونگ فیلڈ صحیح ہے۔ ہر ایک کو مل رہی ہے، مگر وہ زیادہ مانگ رہے ہیں۔ آپ کی تنخواہ 2 لاکھ ہے، آپ 4 لاکھ مانگ رہے ہیں، 4 لاکھ میں دے نہیں رہا، اس لیے آپ نعرے مار رہے ہیں۔ سب ایکول لائن پر ہے، کسی کے ساتھ زیادتی نہیں ہو رہی۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا، انتخابات جو ہیں وہ ٹھیک ہوں گے۔ مسائل تو ہیں ظاہر ہے ہمارے ملک میں، لیکن انشاءاللہ جو ہے وہ اچھا ایک الیکشن ہوگا۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب سب سے پہلے انہوں نے اس پہ سوال اٹھایا ہے کہ یہ شفافیت پہ ہے اور لیول پلینگ فیلڈ کے اوپر، لیکن اس کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جو میدان میں ہے، وہ جو کنونشنز کر رہی ہے، جو الیکشن کیمپین میں ہے، جو اپنا منشور پیش کر چکی ہے۔ کاغذات چھینے جا رہے ہوں اور تجویز کنندہ اور تعین کنندہ کو غائب کیا جا رہا ہو، نیب، FIA اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس کو استعمال کیا جا رہا ہو اور کچھ اور لوگوں کو سرکاری پروٹوکول دیا جا رہا ہو، تو یہ کہاں کی لیول پلینگ فیلڈ ہے؟ کوئی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ عام انتخابات کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف، جماعت اسلامی اور پاکستان پیپلز پارٹی لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا شکوہ کر رہی ہے، جبکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینیٹر کہتے ہیں جتنی اس ملک میں لیول پلینگ فیلڈ ملتی ہے اس دفعہ اس سے زیادہ ہے۔ کیمرامین عتیق مہر کے ساتھ اکرام اللہ جویا، GNN پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔ ملک میں مہنگائی کا راج، ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں 0.37% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ مجموعی شرح 43.25% کی سطح کو چھو گئی۔ ادارہ شماریات نے رپورٹ جاری کر دی، تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔
महंगाई का जोर कब टूटेगा? कम तनख्वाह और डबल खर्च से सफेद पोश तबके का भरम भी टूट गया। शहरी कर्ज मांग मांग कर महीना गुजारने पर मजबूर हैं। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक रवा हफ्ते के दौरान प्याज की कीमतों में बड़े इजाफे ने शहरियों के आंसू निकलवा दिए। फी किलो प्याज 24 रुपए 78 पैसे महंगा हुआ। मुर्गी का गोश्त 16 रुपए 33 पैसे, फी किलो चीनी 1 रुपए 92 पैसे, दाल मूंग फी किलो 8 रुपए 31 पैसे, दाल माश और दाल मसूर के दाम भी बढ़ गए। शहरियों का कहना था कि होशरुबा महंगाई ने कमर तोड़ दी। सब्जियां बहुत ऊपर चली गई हैं, प्याज अब 1000 रुपये दड़ी हो गया है, आलू को आप देख लें 700-800 रुपये दड़ी हो गया है। दिन बे दिन हालात ख़राब होते जा रहे हैं। महंगाई बहुत ज़्यादा है, सब्जी बहुत महंगी है, दाल है, चावल बहुत महंगाई है पाकिस्तान में। इदारे शुमारियात की हफ्तावार रिपोर्ट के मुताबिक एक हफ्ते के दौरान आलू फी किलो 6 रुपए 65 पैसे, टमाटर फी किलो 51 पैसे सस्ते हुए, जबकि अंडों की फी दर्जन कीमत में 1 रुपए 55 पैसे कमी आई है। रिपोर्ट के मुताबिक रवा हफ्ते घी, कुकिंग ऑयल, जलाने की लकड़ी के नर्ख भी कम हुए। रिपोर्ट के मुताबिक एक हफ्ते के दौरान ब्रेड, चावल, ताज़ा दूध और दही की कीमतों में भी इस्तेकाम रहा है। मुल्क में गैस लॉसेस में बड़ा इजाफा देखने में आया। गैस कंपनी कमी को पूरा करने के लिए गैस ब्लॉक्स का तयन तो कर चुकी, मगर इन ब्लॉक्स की ऑक्शन में किसी बैनुल-अक़वामी कंपनी ने दिलचस्पी जाहिर नहीं की। सेनेट की कायमा कमेटी बराए पेट्रोलियम में सेक्रेटरी पेट्रोलियम का बड़ा इंकशाफ। उनकी जानिब से कहा गया, अब इन ब्लॉक से गैस मकामी कंपनियां निकालेंगी। तफसीलात रिपोर्ट में। सेनेटर अब्दुल कादिर की ज़ेरे सदारत सेनेट की कायमा कमेटी बराए पेट्रोलियम का इजलास। मकामी गैस ब्लॉक्स के ऑक्शन में आलमी कंपनियों के हिस्सा न लेने का इंकशाफ। सेक्रेटरी पेट्रोलियम ने बताया कि आबादी बढ़ रही है और गैस के ज़खायर कम हो रहे हैं। रवा साल 18 करोड़ मुकब गैस सिस्टम में शामिल हुई है। हमने मुल्क में गैस ब्लॉक का तयन किया है जिसके ऑक्शन में किसी आलमी कंपनी ने हिस्सा नहीं लिया। गैस ब्लॉक से मकामी कंपनियां ही गैस निकालेंगी। सेक्रेटरी पेट्रोलियम ने मजीद बताया कि OGDCL इस ब्लॉक्स में ज्यादा दिलचस्पी रखती है। आलमी कंपनियों को लाने के हमारे पास जियोलॉजिकल डाटा होना चाहिए जिसके लिए बहुत ज्यादा रकम की जरूरत है। चेयरमैन कमेटी बोले कि सालों से LNG मंगवा रहे हैं लेकिन 2 से 3 ठेकेदार हैं जो कीमतों का तयन करते हैं। दीगर कंपनियों को भी इजाजत दें ताकि वो LNG दरामद कर सकें। ब्रीफिंग में बताया गया कि बिजली के बाद गैस के लॉसेस भी हद से बढ़ने लगे। हुकाम के मुताबिक सुई नॉर्दर्न में गैस लॉसेस 15% हैं। गैस कंपनी के लॉसेस सिंध में 9% और बलूचिस्तान में 66% तक हैं। लाहौर हाई कोर्ट ने माहौलियाती आलूदगी का सबब बनने वाली इंडस्ट्रीज़ के बिजली कनेक्शन काटने का इंदिया दे दिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि नए साल में अहद करना होगा कि दुनिया के माहौल को किस तरह साफ रखना है। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं इबादुल हक। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने शहरी हारून फारूक समेत दीगर की दरख्वास्तों पर समाअत की जिसमें निशानदेही की गई कि स्मोक के तदारक के लिए मौसर इकदाम नहीं किए गए। समाअत के दौरान अदालत ने LWMC को सड़कों पर छिड़काव करने की हदायत की और हुक्म दिया कि छिड़काव के लिए नहर और वजू का जखीरा शुदा पानी इस्तेमाल किया जाए। अदालत ने खबरदार किया कि अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी करने पर वासा जिम्मेदार होगा। जुडिशल कमीशन ने अदालत में तजवीज़ दी कि मैचेस के दौरान लाइट्स के लिए इस्तेमाल होने वाले जनरेटर्स माहौल दोस्त होने चाहिए। PDMA के वकील ने बताया कि सांस ऐप को मजीद बढ़ाया जा रहा है और इस ऐप की मदद से धुआं देने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई हो सकेगी। अदालत ने जोर दिया कि चीन ने जिस तरह इंडस्ट्री को शहर से बाहर मुंतकिल करके स्मोक पर काबू पाया, यहाँ भी ऐसा करना चाहिए। अदालत ने रिमार्क दिए कि स्मोक के तदारक के लिए ये इस साल की आखिरी समाअत थी। अदालत ने दरख्वास्तों पर मजीद कार्रवाई 2 हफ्ते तक मुलतवी कर दी। आगे बढ़ेंगे और आपको बताएंगे लाहौर में पंजाब आर्ट काउंसिल के ज़रिए तमाम सालाना आर्ट एंड कल्चर एक्सपो का इफ्तिताह किया गया। रंगारंग मेले में रिवायती खानों सकाफत की अक्कासी करते स्टॉल्स शुरका की तवज्जो का मरकज बने रहे। तफसीलात महमूदुर रहमान की रिपोर्ट में देखिए। अलहमरा कल्चरल कम्प्लेक्स कज़ाफी स्टेडियम में सालाना आर्ट एंड कल्चर एक्सपो का इनेकाद निगरान सूबाई वजीर आमिर मीर ने इफ्तिताह किया। सूबाई वज़रा मंसूर कादर, बिलाल अफजल और वहाब रियाज भी मौजूद थे। आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा। वजीर सकाफत ने सकाफती खेलों का जायजा लिया। कुश्ती के मुकाबले जीतने वाले पहलवानों को नकद इनामात से नवाजा। एंड कल्चर के 100 से ज्यादा स्टॉल लगाए गए। सूबाई वज़रा ने इलाकाई खेलों, घरेलू दस्तकारियों और आर्ट एंड क्राफ्ट के स्टॉल्स का मुआयना किया। आमिर मीर का कहना था कि एक्सपो से सकाफत और कीमती तारीखी विरसे के तहफ़्फ़ुज़ में मदद मिलेगी। पंजाब भर से मुख्तलिफ दस्तकार, फनकार और हुनरमंद जो हैं वो अपना सारा अपनी बनाई हुई चीज़ें जो हैं वो लेकर आए हैं। यहाँ पर 3 रोज़ ये एक्सपो जारी रहेगा।
शुरा ने कल्चरल मेले को मयारी तफरीक का बेहतरीन जरिया करार दिया। बहुत अच्छी चीज़ें देखने को मिल रही हैं, बहुत ज़्यादा रिवायती चीज़ें भी देखने को मिल रही हैं, रिवायती काम देखने को मिल रहे हैं और परफॉर्मेंस भी बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं, तो वो बहुत एक अच्छा एक्सपीरियंस है। यहाँ बहुत ज़्यादा खाने लगे हैं ट्रेडिशनल पाकिस्तान के और मैं तो बहुत इंजॉय कर रही हूँ, लोग भी बहुत इंजॉय कर रहे हैं। फेस्टिवल में शहरियों के साथ सूबाई वज़रा भी क्लासिकल म्यूजिक और रवायती खानों से लुत्फानंदोज हुए। आर्ट्स एंड कल्चर एक्सपो 3 रोज जारी रहेगी। कैमरामैन उस्मान शबीर के साथ हमुदुर रहमान, GNN लाहौर।